पेट्रोल की कीमत बढ़े तो सब कुछ महंगा, कम हो तो कीमत जूं की तूं। आखिर ऐसा क्यों? आटे की बढ़ती कीमतों पर अवाम सरापा सवाल। 20 किलो आटे का थैला 1000 रुपए पर जा पहुंचा। 2 वक्त की रोटी पूरी करना मुश्किल हो गया। आटा और दीगर गजाई अशिया की कीमतें कम की जाएं। गरीब की आला हुकाम को रोटी सस्ती करने की दुहाई। चिकन सस्ता न हो सका, मुर्गी का गोश्त 280 रुपए किलो तक जा पहुंचा। 3 दर्जन अंडे भी 115 से तजावुज कर गए। गरीब से प्रोटीन का सस्ता जरिया छिन गया। हुकाम कीमतों में कमी यकीनी न बना सके। मौसमी सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। फैसलाबाद में आलू और भिंडी 80, मटर 130, अरबी 160 रुपए किलो, टोबा में अदरक 315, लीमू 105 रुपए किलो हो गया। चिन्योट में बेशतर सब्जियों की कीमतों में 10 से 15% कमी। कपास काश्त करने का वक्त कम रह गया। किसानों की दिलचस्पी न होने के बराबर। गुलाबी सुंडी और सफेद मुखी के साथ टिड्डी दल का भी खतरा। किसान नुकसान का डर। महकमा ज़राअत तौसी को टारगेट पूरा करने के लाले पड़ गए। पेट्रोल की कीमतें कम हो गईं, मगर शहरियों को पेट्रोल ना मिल सका। कभी एक पंप तो कभी दूसरे पर अवाम दरबदर भटकने लगी। कहीं पेट्रोल दस्तयाब तो लंबी लाइनें ख्वारी की वजह बन गई। अवाम की इंतजामिया को पेट्रोल की फराहमी यकीनी बनाने की दुहाई। पीटीआई के एमपीए चौधरी अली अख्तर का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। महकमे सेहत की हिदायत पर रुकन असम्बली ने खुद को घर में करंतना कर लिया। कहते हैं कोई खास अलामात जाहिर नहीं हुई। पॉजिटिव रिपोर्ट पर खुद को करंतना किया है। स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद। हफ्ते में 5 दिन कारोबार की इजाजत। छोटी बड़ी मार्केटें आज भी बंद रहेंगी। कल से तमाम बाजार खुलेंगे। एसओपीज के मुताबिक किराना स्टोर सुबह 9 से शाम 7 बजे तक। मेडिकल स्टोर्स और पेट्रोल पंप 24 घंटे खुले रहेंगे। सूबा टैक्सिंग इंतजामिया लॉकडाउन पर अमल दरामद के लिए कोशा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू शाहरुख खान न्याजी का इंतजामात का जायजा। म्यूनिसिपल कमेटी ने खुली दुकानें बंद करा दी। असिस्टेंट कमिश्नर लालिया फजल अब्बास ने नो मास्क नो सर्विस स्लोगन मुतारिफ करा दिया। फैसलाबाद इंतजामिया की जानिब से इलेक्ट्रिक टीजर डिवाइस पर पाबंदी आयद। करंतना सेंटर्स पर इस्तेमाल के लिए सिविल डिफेंस एहलकारों को डिवाइसेस दी गई। इंतजामिया के मुताबिक 4 से 5 वॉट इलेक्ट्रिक टीजर की कोई मंफी असरात नहीं थे। कोरोना इमरजेंसी और लॉकडाउन के दौरान भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा। रेस्क्यू को 2,93,606 गैर जरूरी कॉल्स मौसूल। घर बैठे शहरी रेस्क्यू पर कॉल्स करके दिल बहलाते रहे। कमालिया में खस्ता हाल। बिजली के खंबे खतरे की अलामत। रजाना रोड पर अक्सर खंबों की बुनियादें कमजोर पड़ गई। हैवी ट्रांसफार्मर्स और मेन तारों की भरमार से किसी भी वक्त गिरने का खदशा। शहरियों का इंतजामिया से हंगामी इकदाम का मुतालबा। चिन्योट में जिला इंतजामिया के अधूरे मंसूबे। मोहल्ला मौजम शाह में 6 माह कबल फैमिली पार्क बनाने का मंसूबा शुरू हुआ। 3 केनाल से जायद सरकारी अराजी पर क्लीन एंड ग्रीन मुहिम पाया तकमील को न पहुंची। मकीन इंतजामिया से मायूस दिखाई देने लगे। गुलबर्ग पुलिस ने 13 जारी गिरफ्तार कर लिए। जुए पर लगी 18,000 रुपए की रकम बरामद। पेट्रोलिंग पुलिस ने इतला मिलने पर छापा मारा। मुकदमा दर्ज करा दिया। बकर मंडियां लगने से पहले चोरों की तैयारियां। तरखानी से एक ही रात में 10 बकरे चोरी। चक 224 और 225 में वारदातें हुई। सूबा टैक्सिंग में चोरी और डकैती की वारदात न थम सकी। पुरानी सब्जी मंडी रोड पर करियाना की दुकान में चोरी। चोर शटर काट कर कीमती सामान और नकदी ले उड़े। पुलिस का मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार करने का दावा। सेक्रेटरी तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की तैनाती के लिए शेड्यूल जारी। झंग के 4 असातिज़ा भी शॉर्ट लिस्ट। फैसला एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत इजलास में होगा। साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी नाजिया राहील मुस्लिम लीग नून खवातीन विंग टोबा की सदर नामजद। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खवातीन विंग नुज़हत आमिर सदीक ने नोटिफिकेशन जारी किया। पार्टी रहनुमाओं की मुबारकबाद।
نہ باہر جاؤں گا نہ ہاتھ ملاؤں گا خود کو کورونا سے میں تو بچاؤں گا سب کو یہی کہتا ہوں کہ باہر نہ جانا. اور کمالیہ کے ٹک ٹاکرز ریلوے اسٹیشن کی ویرانیاں دور کرنے کے لیے کوشاں. کورونا سے آگاہی کے لیے ٹک ٹاک بنائے جانے لگے. شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی اپیل. پیٹرول کی قیمت بڑھے تو سب کچھ مہنگا، کم ہو تو قیمت جوں کی توں. آخر ایسا کیوں؟ آٹے کی بڑھتی قیمتوں پر عوام سراپا سوال. 20 کلو آٹے کا تھیلا 1000 روپے پر جا پہنچا. 2 وقت کی روٹی پوری کرنا مشکل ہو گیا. آٹا اور دیگر غذائی اشیاء کی قیمتیں کم کی جائیں. غریب کی اعلی حکام کو روٹی سستی کرنے کی دہائی. چکن سستا نہ ہو سکا، مرغی کا گوشت 280 روپے کلو تک جا پہنچا. 30 درجن انڈے بھی 115 سے تجاوز کر گئے. غریب سے پروٹین کا سستا ذریعہ چھن گیا. حکام قیمتوں میں کمی یقینی نہ بنا سکے. موسمی سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں. فیصل آباد میں آلو اور بھنڈی 80، مٹر 130، اروی 160 روپے کلو. ٹوبہ میں ادرک 315، لیمو 105 روپے کلو ہو گیا. چنیوٹ میں بیشتر سبزیوں کی قیمتوں میں 10 سے 15% کمی. کپاس کاشت کرنے کا وقت کم رہ گیا. کسانوں کی دلچسپی نہ ہونے کے برابر. گلابی سنڈی اور سفید مکھی کے ساتھ ٹڈی دل کا بھی خطرہ. کسان نقصان کا ڈر. محکمہ زراعت توسیع کو ٹارگٹ پورا کرنے کے لالے پڑ گئے. پیٹرول کی قیمتیں کم ہو گئیں مگر شہریوں کو پیٹرول نہ مل سکا. کبھی ایک پمپ تو کبھی دوسرے پر. عوام در بدر بھٹکنے لگی. کہیں پیٹرول دستیاب تو لمبی لائنیں خواری کی وجہ بن گئی. عوام کی انتظامیہ کو پیٹرول کی فراہمی یقینی بنانے کی دہائی. پی ٹی آئی کے ایم پی اے چودھری علی اختر کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. محکمہ صحت کی ہدایت پر رکن اسمبلی نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا. کہتے ہیں کوئی خاص علامات ظاہر نہیں ہوئی. پازیٹیو رپورٹ پر خود کو قرنطینہ کیا ہے. اسمارٹ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد. ہفتے میں 5 دن کاروبار کی اجازت. چھوٹی بڑی مارکیٹیں آج بھی بند رہیں گی. کل سے تمام بازار کھلیں گے. ایس او پیز کے مطابق کریانہ سٹور صبح 9 سے شام 7 بجے تک. میڈیکل سٹورز اور پیٹرول پمپ 24 گھنٹے کھلے رہیں گے. صوبہ ٹیکسنگ انتظامیہ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کے لیے کوشاں. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شاہ رخ خان نیازی کا انتظامات کا جائزہ. میونسپل کمیٹی نے کھلی دکانیں بند کرا دی. اسسٹنٹ کمشنر لالیاں فضل عباس نے نو ماسک نو سروس سلوگن متعارف کرا دیا. فیصل آباد انتظامیہ کی جانب سے الیکٹرک ٹیزر ڈیوائس پر پابندی عائد. قرنطینہ سینٹرز پر استعمال کے لیے سول ڈیفنس اہلکاروں کو ڈیوائسز دی گئیں. انتظامیہ کے مطابق 4 سے 5 واٹ الیکٹرک ٹیزر کی کوئی منفی اثرات نہیں تھے. کورونا ایمرجنسی اور لاک ڈاؤن کے دوران بھی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ. ریسکیو کو 2,93,606 غیر ضروری کالز موصول. گھر بیٹھے شہری ریسکیو پر کالز کر کے دل بہلاتے رہے. کمالیہ میں خستہ حال. بجلی کے کھمبے خطرے کی علامت. رجانہ روڈ پر اکثر کھمبوں کی بنیادیں کمزور پڑ گئیں. ہیوی ٹرانسفارمرز اور مین تاروں کی بھرمار سے کسی بھی وقت گرنے کا خدشہ. شہریوں کا انتظامیہ سے ہنگامی اقدامات کا مطالبہ. چنیوٹ میں ضلعی انتظامیہ کے ادھورے منصوبے. محلہ معظم شاہ میں 6 ماہ قبل فیملی پارک بنانے کا منصوبہ شروع ہوا. 3 کنال سے زائد سرکاری اراضی پر کلین اینڈ گرین مہم پایا تکمیل کو نہ پہنچی. مکین انتظامیہ سے مایوس دکھائی دینے لگے. گلبرگ پولیس نے 13 جواری گرفتار کر لیے. جوئے پر لگی 18,000 روپے کی رقم برآمد. پیٹرولنگ پولیس نے اطلاع ملنے پر چھاپہ مارا. مقدمہ درج کرا دیا. بکر منڈیاں لگنے سے پہلے چوروں کی تیاریاں. ترکھانی سے ایک ہی رات میں 10 بکرے چوری. چک 224 اور 225 میں وارداتیں ہوئی. صوبہ ٹیکسنگ میں چوری اور ڈکیتی کی واردات نہ تھم سکیں. پرانی سبزی منڈی روڈ پر کریانہ کی دکان میں چوری. چور شٹر کاٹ کر قیمتی سامان اور نقدی لے اڑے. پولیس کا ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کا دعویٰ.
सेक्रेटरी तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की तैनाती के लिए शेड्यूल जारी, झंग के 4 असातिज़ा भी शॉर्ट लिस्ट। फैसला एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत इजलास में होगा। साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी नाजिया राहील मुस्लिम लीग नून खवातीन विंग तोबा की सदर नामजद। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खवातीन विंग नुज़हत आमिर सदीक ने नोटिफिकेशन जारी किया। पार्टी रहनुमाओं की मुबारकबाद। ना बाहर जाऊंगा ना हाथ मिलाऊंगा, खुद को कोरोना से मैं तो बचाऊंगा, सबको यही कहता हूँ कि बाहर ना जाना। और कमालिया के टिकटॉकर्स रेलवे स्टेशन की वीरानियां दूर करने के लिए कोशिश। कोरोना से आगाही के लिए टिकटॉक मनाए जाने लगे, शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने की अपील।